अस्सलाम नाज़रीन, ईद जूं ख़ुशियूं तव्हांखे ऐं उन जूं वाधायूं हुजनि तव्हांखे, जिथे बि हुजो ख़ुशि हुजो। ईद मुबारक। अॼु जी शख्सियत पाण में रही चुका हैं सीनियर रहनुमा वुमेन विंग की प्रेसिडेंट नुसरत भाई साहब मेरे साथ हैं। ईद की खुशियाँ आपको मुबारक हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कैसी ईद गुजर रही है? ईद देखें, ईद एक्चुअली बहुत ये वाली ईद ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा उदास ईद है, इस हिसाब से कि हमारे मुल्क को छोड़ के पूरी दुनिया में इस वक्त ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो कि एक्चुअली हम लोगों को दुख की तरफ लेके जा रही हैं, गम की तरफ लेके जा रही हैं, बनिस्बत इसके कि बहुत हम लोग ईद तो ऐसा मौका होता है जिसमें एक्चुअली हम पूरे रमज़ान के बाद अल्लाह ने तोहफ़ा दिया है हमें कि हम इसको इंजॉय करें, न सिर्फ अपने फैमिली और अपने लोगों के साथ बल्कि उन लोगों के साथ जो कि डिप्राइव्ड हैं, जो नीडी हैं, जिनके पास ईद मनाने के लिए चीज़ें नहीं हैं, तो उनका सबसे पहले ख्याल रखें। उसके बाद फिर आप इधर आते हैं, आके अपनी फैमिली के और बाकी लोगों का करते हैं। तो ये ईद एक्चुअली दिल को उदास रखने वाली ईद है। ये उस तरह की नहीं है कि हम सोचें कि हम बहुत दिल से खुश हैं, दिल से खुश नहीं है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि पूरा पाकिस्तान इस वक्त जल रहा है। आपने देखा है बलूचिस्तान हो, KP हो, इवन पंजाब में बहुत ज़्यादा हो रहा है, इस्लामाबाद में हो रहा है। तो ये वाली चीज़ें जब तक ठीक नहीं होंगी तब तक पाकिस्तानी का दिल किस तरह खुश होगा। हमें पाकिस्तानियों के दिल को पहले तसल्ली और मुतमईन में लेके आना है, और उसके बाद फिर जो भी सेलिब्रिटीज़ हैं, जो भी अल्लाह ने हमें दी हैं नेमतें, उसके हिसाब से फिर हमने मनाना है। तो ईद तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी इस हिसाब से है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, घर में कोई ऐसा मसला नहीं है। जो घर का स्टाफ है वो सब लोग बहुत तसल्ली में हैं। जो इर्द गिर्द गरीब लोग हैं, जितना मदद कर सकते हैं उनकी मदद की गई, क्योंकि आपको पता है कि सिर्फ आप अपने लिए खुशी नहीं मनाते, ये ईद होती ही एक्चुअली इर्द गिर्द के लोगों की सही। उसके लिए। मेरे साथ दूसरी गेस्ट फोर्स से उनका ताल्लुक है, और जितना उनके जहन में हमेशा एक खूबसूरती होती है, सोसाइटी के लिए, मुआशरे के लिए हमेशा बेहतर बात करती हैं, एक लर्निंग होती है उनकी गुफ्तगू में, बड़ी डायनामिक और ऑनेस्ट। बहुत ही, मैं हमेशा कहता हूँ कि ऐसे लोगों के ऊपर मुझे बड़ा फ़ख्र होता है कि ये हमारे अपने हैं। साउथ में ही हैं, DSP हैं, मनीषा रुपेता मेरे साथ हैं। तव्हांखे ईद जूं ख़ुशियूं, तव्हांखे वाधायूं हुजनि। छा चवंदव हिन ईद ते? अॼु जे दौर में मटीरियलिस्ट माण्हू थी वियो आहे, ड्रामाटाइज़ेशन, शो ऑफ तमामु आहे, उहो जेकी कॉन्ट्रीब्यूशन हुई सोसाइटी जे अंदरि उहा घटिजी वई आहे। चेयरटी वारो हिकिड़ो जेको ज़हन हूंदो हुयो, उहा शइ घटि छो थी थिए? सभ खां पहिरियां तव्हांखे बि ईद मुबारक, एंड सॼी क़ौम खे बि ईद मुबारक मुंहिंजी तरफ़ खां। मूंखे ईअं नथो महसूसु थिए त असांजी चैरिटी घटिजी वई आहे। चैरिटी शायदि उन सतह ते आहे, उन चैरिटी जो जेको प्रोजेक्शन आहे उन शइ खे, मतिलबु चैरिटी फॉर द पर्पज़ ऑफ पिक्चर्स, फॉर द पर्पज़ ऑफ प्रोजेक्शन, फॉर द पर्पज़ ऑफ शो ऑफ, उहो रुझान वधी वियो आहे माशरे में। त पहिरियां मूंखे जेतिरो पंहिंजो बचपन यादि आहे त असां ॾिसंदा हुआसीं त कंहिं जेको आहे एतिरनि न्याणियुनि जी शादी कराई, हाणे उहो केरु आहे अॼु ताईं असांखे ख़बर न आहे, दैट हू वॉज़ दैट बिज़नेसमैन, या उहो एतिरो नेक माण्हू केरु हुयो। हाणे असांजो जेको पर्पज़ एंड ऑब्जेक्टिव आहे उहो चेंज थी चुको आहे। एंड ॿी इहा ॻाल्हि आहे त ज़माने सां गॾु जीअं महांगाई वधी वई आहे, रिसोर्सिस स्कार्ट्स थी विया आहिनि, त मैक्सिमम इहा कोशिशि कई वेंदी आहे त ज़्यादा खां ज़्यादा हर शइ पंहिंजे लाइ होल्ड कई वञे, एंड पंहिंजे लाइ, पंहिंजी फैमिली लाइ। त उहो जेको सोशल कॉज़ हूंदो हुयो उहो घटिजी वियो आहे। इन खां अलावा अगरि तव्हां ज़्यादा अगरि असां उनखे मैक्रो लेवल ते ॾिसंदासीं त असांजे माशरे जा सोशल डायनेमिक्स बि चेंज थी विया आहिनि। पहिरियां फैमिली सिस्टम इलाही स्ट्रॉन्ग हूंदो हुयो, असांखे ख़बर हूंदी हुई त असांजे नेबर्स में केरु रहे थो, उन्हनि जा हालात कीअं आहिनि। अगरि अॼु तव्हां कंहिंखां पुछंदा त मां सम्झां थी त हार्डली असां कंहिंखे ख़बर हूंदी त असांजे आस पास कहिड़ा माण्हू रहनि था, असांजे नेबरहुड में कहिड़ा रहनि था। सो वेन देर इज़ नो कनेक्शन, त पोइ उहा जेकी एम्पैथी आहे, उहा कंपेशन आहे ॿियनि जे लाइ, उहो उनजी फीलिंग घटिजी वञे थी टाइम सां गॾु। सोसाइटी जे अंदरि प्लेयर जी कढायूं, लग्ज़री लाइफ खे असां ख़ुशी सां अचूं, लेकिन पीस ऑफ माइंड और पीस ऑफ हार्ट त हैप्पीनेस में आहे। हैप्पीनेस जी तलाश में न आहियूं, प्लेयर जी तलाश में आहियूं। लग्ज़री लाइफ खे सम्झूं था त इहा ई ख़ुशी आहे। तव्हां बि ईअं ई सम्झो था? हैप्पीनेस जी तलाश न हूंदी आहे, हैप्पीनेस इज़ हैप्पीनेस। मतिलबु मां चवां त जॾहिं मुंहिंजो प्रमोशन थींदो मां तॾहिं हैप्पीनेस माणींदमि, जॾहिं मुंहिंजी लाइफ में इहो एतिरो वॾो इवेंट ईंदो तॾहिं मां जेको आहे हैप्पी हूंदमि।
देर इज़ नो डेस्टिनेशन टू हैप्पीनेस. असांजे चयो वेंदो आहे त ज़िंदगी क्षण में आहे. क्षण में मीन्स इट्स इन द प्रेज़ेंट में आई एम हेल्दी, आई एम टॉकिंग टू यू, दिस इज़ द सोर्स ऑफ माई हैप्पीनेस. मां ॻाल्हाए सघां थी, मां बिल्कुलु सिहतयाब आहियां, मां पंहिंजो कमु करे सघां थी, दिस इज़ द सोर्स ऑफ हैप्पीनेस. लग्जरी हुजे लेकिन आस पास कोई तव्हांखे सेलिब्रेट करण लाइ न हुजे त तव्हांजे लाइ उहा लग्जरी मीनिंगलेस थी वेंदी. ऐं मां वटि ज़िंदगी जी हर जेको आहे फैसिलिटी आहे, सभु कुझु आहे, लेकिन मां वटि कोई अहिड़ो माण्हू न आहे जंहिंजे लाइ मां कुझु करे सघां, कोई अहिड़ो पर्पज़ न आहे लाइफ जो जंहिंमें मां पंहिंजी लाइफ डेडिकेट करे सघां, मतिलबु त पोइ दैट लग्जरी इज़ मीनिंगलेस. त सोर्स ऑफ हैप्पीनेस शयुनि में न आहे, सोर्स ऑफ हैप्पीनेस इन दोज़ फीलिंग्स जेकियूं असां वटि आहिनि. असांजे मतिलबु मां पर्सनली आई बिलीव त असां यूनिवर्स में जेकियूं वाइब्रेशन्स आहिनि उन्हनि खे अट्रैक्ट कंदा आहियूं. लाइक द मोर आई टॉक अबाउट सारोज़ त ज़्यादा सारोज़ मूं ॾे अट्रैक्ट थींदा. छो त मां पाण हर वक़्तु छो त मां हर वक़्तु आई एम टॉकिंग अबाउट प्रॉब्लम्स, आई एम टॉकिंग अबाउट सारोज़, आई एम टॉकिंग अबाउट त मूं वटि केतिरा ॾुख आहिनि. त ब्लेसिंग्स काउंट करणु घुरिजनि. तव्हां यकीन मञींदा वेन आई जॾहिं मां उथंदी आहियां ऐं सोशल मीडिया ते आई सी अबाउट पैलेस्टाइन, त मां इन शइ जा बि शुक्र अदा कंदी आहियां त मां हिकिड़े आज़ादु मुल्क में पैदा थियमि. मां इन शइ जा बि शुक्र अदा कंदी आहियां त मूंखे ऑक्सीजन अचे थी नेचर मां, पाणी अचे थो, आई कैन हैव फूड. त मतिलबु इहे जेकियूं स्मॉल शयूं आहिनि लाइफ में, इहे केतिरियूं सोर्स ऑफ ब्लेसिंग आहिनि. जॾहिं तव्हां ॿिए जी मिज़री ॾिसंदा हो आस पास, देन यू रियलाइज़ त दिस इज़ ऑल्सो सोर्स ऑफ हैप्पीनेस. हैप्पीनेस इज़ नॉट इन बिग बेंगलोज़ हुजनि, वॾी मां वटि लग्जरियस गाॾी हुजे, मां वटि हर फैसिलिटी हुजे. हैप्पीनेस इज़ के मां वटि 2 माण्हू आहिनि, मुंहिंजी फैमिली आहे जिन सां मां शेयर कयां थी, मतिलबु दिस इज़ हैप्पीनेस. त असां वटि इलाही फ्लॉड कॉन्सेप्ट आहे हर शइ जो. जीअं कामयाबी जो फ्लॉड कॉन्सेप्ट आहे, त असां कामयाबी खे सोशल स्टेटस सां छो था ॾिसूं. माना हिकु औरत जंहिं ज़िंदगी में हिकु रूरल घराने में पैदा थी, जंहिं वटि कोई बि एक्सेस न हुई, उनजे बावजूद बि उन तालीम हासिलु कई, इहा कामयाबी आहे. नॉट नेसेसरली त उहा असांजे कंहिं क्राइटेरिया ते कामयाबी हासिलु करे. जेको ॿार इफ़ ही वॉज अनएबल टू वॉक, अॼु उहो 2 क़दम हलियो आहे, इहा बि कामयाबी आहे. त हर शइ जो असां वटि कॉन्सेप्ट, देयर शुड नॉट बी एनी फिक्स डेफिनेशन टू हैप्पीनेस और सक्सेस. सही. नुसरत साहब, मैं ज़ाती तौर क्योंकि आपके घराने के साथ, फैमिली के साथ, दोनों मेरी फैमिलीज़ हैं, बहुत ही करीब हूँ. लाइफ इज़ द गिविंग नॉट गेटिंग. ज़िंदगी देने का नाम है. आपको पता है हमारे मुआशरे के अंदर 2-3 चीज़ें बड़ी तब्दील हुई हैं. पहले हम जिसको कहते थे वो कहता था शुक्र है, अब कहते हैं शुगर है. पहले लोगों में ये चीज़ थी, आज ये चीज़ों में नहीं. आज लोग देते हैं, पहले कहते थे नेकी कर दरिया में डाल, एक कहावत है आपको पता है. आज कहते हैं नेकी कर फेसबुक पे डाल. मतलब वो वाली चीज़ जिस तरह हम कह रहे हैं, क्या आप भी इसी तरह देख रही हैं चीज़ों? देखिए, ये फेसबुक और व्हाट्सएप वगैरह वगैरह, ये एक्चुअली इस फ़ोन की इजाद के साथ हुआ है सब कुछ. ना ये होता और ना ही ये सब कुछ हो रहा होता, क्योंकि इसने एक्चुअली हमारे अंदर से जो वो ओरिजिनल चीज़ थी ना, वो छीन ली है. क्योंकि अब हर बंदा चाहता है कि जो भी कर रहा हो 1 सेकंड में, यानी कुछ लोग तो ये भी करते हैं कि मैं एयरपोर्ट जा रहा हूँ, ये तस्वीर, मैं अब इस जगह पे हूँ, ये तस्वीर, मैं शॉपिंग मॉल में हूँ, ये तस्वीर. भाई ज़रूरत क्या है इस बात की कि आप अपने लम्हे लम्हे की खबर पूरी दुनिया को दे रहे हो. कहते हैं ना कि खुशी अगर आपको मिल रही है तो उसको अपने तक रखें, और जब तक आप उस चीज़ को हासिल नहीं कर लेते किसी को पता नहीं चलना चाहिए. जैसे ही आपने फेसबुक पर डाला, जैसे ही आपने किसी और चीज़ में डाला अपनी कोई भी अचीवमेंट, छोटी से छोटी अचीवमेंट, वो नहीं होगी फिर. क्योंकि नज़र लगाने वाले हासिदीन बहुत ज़्यादा होते हैं, खुश होने वाले बहुत कम लोग होते हैं. हालांकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे सबसे ज़्यादा चैरिटी दी जाती है. पाकिस्तान से ज़्यादा कोई मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ पे चैरिटी इस तरह दी जाती है. आप देख लें, ईदी को देख लें, बाकी सैलानी है, जेडी है, कितने लोग हैं जो इस वक्त चैरिटी का काम कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, और वो कामयाब हैं माशाल्लाह. ऐसा नहीं है कि वो मदद नहीं कर पा रहे, वो सब लोग कामयाब हैं. लेकिन उसके साथ साथ जो मेन चीज़ है, बेसिक चीज़ है, जिस तरह मैं समझती हूँ कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट चीज़ है, उसमें जितना अरबों रुपया लगाया जाता है, अगर उन अरबों रुपए से हर साल नहीं तो हर 5 साल के बाद कोई एक इंडस्ट्री बना दें, उसमें मुलाजमत दें. जब मुलाजमत देंगे ना, जब आप खुद से काम करके पैसा कमा रहे होंगे, तो आपकी सेल्फ ईगो भी बढ़ेगी. बने से जिसके कि आप हाथ फैला रहे हो किसी के आगे. अल्लाह ने वैसे भी मना किया है कि हाथ फैलाना बेइंतहा गलत काम है, आपको नहीं करना चाहिए. इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तानी इस तरह के फ़कीर पाए जा रहे हैं जिनको वो वापस डिपोर्ट कर रहे हैं. तो ये बहुत ही ज़्यादा दुख की बात है, क्योंकि हम लोग
راتوں رات امیر ہونا چاہتے ہیں, بغیر کچھ کیے امیر ہونا چاہتے ہیں. تو اس چکر میں اور محنت کیے بغیر ہم پیسہ کمانا چاہتے ہیں. تو مانگنا سب سے آسان کام ہے. آج کل تو میں یہ کر رہی ہوں, میں ساری عمر سے آپ کو بتایا میں کس طرح کی ہوں, لیکن اب اس رمضان میں جن کو مجھے پتا تھا کہ مجھے کرنا ہے ان کے ساتھ میں نے کر لیا. اس کے بعد اب جو میسج آتا ہے میں بلاک کر دیتی ہوں. پہلے میں نے یہ کیا کہ میں جو میسج آتا تھا اس کو بھیجوں حتیٰ کہ میرا اکاؤنٹ زیرو ہو گیا. آپ کو بتائیے اس بات کا. تو اب میں نے اس چیز کے اوپر اسٹرکٹ اپنے آپ کو کیا ہے کہ اب نہیں کروں گی میں. حالانکہ لوگوں نے مجھے بہت سمجھایا تھا, لیکن مجھے ہوتا تھا اس کی ضرورت ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مجھے مٹھائی نہیں کھلائیں, اتنا اسٹرکٹ نہیں کریں. کھلاؤں گی, مٹھائی کھلاؤں گی ضرور. لیکن میں بات یہ کر رہی ہوں کہ جب ہم لوگ ایکچولی خوشی دینا بھول جائیں نا تو پھر آپ کے اندر سے بھی خوشی ختم ہو جاتی. واہ کیا بات کی ڈی ایس پی صاحبہ. سوک سینس جو ہوتا ہے یہ ایک بڑی چیز ہے. پوری دنیا کے اندر سوک سینس ہی دیکھتے ہیں. باہر نکلیں, گھر ہو, گھر کے اندر ہو, تربیت, یہ والی چیزیں ہوتی ہیں. ہم ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ دوسرا تبدیل ہو, ہم اپنے آپ کو تبدیل نہ کریں. کیا کہیں گے سوال؟ سب سے پہلے آپ نے سیوک سینس کی بات کی, تو کیونکہ میں فورس سے تعلق رکھتی ہوں تو عید کے موقع پہ کچھ چیزیں ضرور ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی. سب سے پہلے تو جو ٹریفک کراچی کا بڑھ رہا ہے, اور اس میں ہم لوگ شاید اتنی جلد بازی میں ہوتے ہیں کہ ہمیں ٹریفک سگنل پہ 2 منٹ رکنا بالکل گوارا نہیں ہوتا. تو اس پہ جو ہے ہم لوگوں کی وہاں پہ نظر آتا ہے کہ ہم ایز اے نیشن کیا پورٹرے کر رہے ہیں. دوسرا, عید کے موقع پہ آپ کو پتہ ہے کہ سی ویو پہ اور جتنی بھی ہمارے پاس یہ پلیسز ہیں, اور یہاں پہ سب سے زیادہ رش ہوتا ہے, سب سے زیادہ لوگ آتے ہیں ڈی ایچ اے میں, کلفٹن میں. تو ہم لوگ کیا چھوڑ کے جاتے ہیں سمندر پہ پیچھے؟ تو وہ جو مناظر دیکھنے جیسے ہوتے ہیں, کچرا, دوسری چیزیں, اور اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ لڑائیاں ہو جاتی ہیں ایسے موقعوں پہ. تو یہاں پہ ہم لوگوں کا وہ سیوک سینس جو ہم جس کی بات کر رہے ہیں جو مسنگ ہے, یہاں پہ ہمیں اپنے آپ کو کوسچن کرنا چاہیے. ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کتنے مسائل ہیں اور یہاں پہ بالکل کوئی اسکوپ نہیں ہے, کوئی فیوچر نہیں ہے, اور ہمیں باہر جانا چاہیے. تو سوال یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے ملک کو کیا دیا ہے اور کیا دے رہے ہیں. ہماری ہر دن کی ایکٹیویٹی سے ہمارے ملک کو, ہمارے معاشرے کو, آس پاس کو کیا نقصان ہو رہا ہے, کیا فائدہ ہو رہا ہے. اور اس کے علاوہ بھی میں ایک دوسری, کیونکہ یہ میری لاسٹ بات ہے تو میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی ضرور, کہ ہم کہتے ہیں کہ ابھی عید ویسی نہیں رہی, دل نہیں چاہ رہا, وہ فیلنگ نہیں آ رہی. میری پرسنل یہ بالکل سبمیشن ہے کہ نہ کہا کریں ایسا, کیونکہ خوشیاں اٹریکٹ کرنے سے آتی ہیں. جتنا ہم اپنی فیملی میں خوشیاں منائیں گے, ملک میں خوشیاں منائیں گے, اتنی زیادہ خوشیاں ہمیں آئیں گی. اور عید کا موقع ایسا ہے, میں کہتی ہوں, اور اسپیشلی یہ والی عید کا, دس از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. جس طرح سے پورا رمضان گزرتا ہے اور پھر اس کے بعد عید آتی ہے, اور جس طرح اتنا پیور سیکرڈ میسیج ہے رمضان کا ہر کسی کے لیے, ہر مذہب کے لیے, ہر انسان کے لیے. مطلب وہ جس طرح سے ہم سول کی پیوریفیکیشن محسوس کرتے ہیں, اس عید پہ تو آپ کہیں کہ مجھے بہت زیادہ خوشی محسوس ہو رہی ہے. اور اتنی خوشیاں منائیں کہ اگر خوشیاں نہ آنی بھی ہوں وہ پھر بھی آپ کے دروازے پہ آئیں. مطلب اس کو اتنا اٹریکٹ کریں آپ, اور بالکل نہ کہیں کہ میرا دل نہیں چاہ رہا. میرا بالکل دل چاہ رہا ہے کہ میں عید پہ نئے کپڑے لوں, تیار ہوں, دوسروں کے ساتھ سیلیبریٹ کروں اور شیئر کروں اپنی خوشیاں. آخری میسیج آپ کا کیا ہوگا, کیونکہ آپ کی ابھی بھی عید کے دن بھی آپ کی ڈیوٹی ہے, فورس سے آپ کا تعلق ہے, بہت ہی کم ٹائم ملتا ہے آپ کو اپنی فیملی کو دینے کے لیے. کیا میسیج ہے آپ کو, کیونکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے جی. اور اسکلڈ ایک آپ کو پتہ ہے پوری دنیا کے اندر یہ چیزیں بڑھ رہی ہیں, آخری کیا میسیج ہوگا؟ تعلیم پہ ہم لوگوں نے ہمیشہ بات کی اور ہمیشہ کرتے رہیں گے, کیونکہ یہ خوشیوں کا موقع ہے. تو ضرور اپنی خوشیوں کو بھی ڈیوائیڈ نہ کریں بیٹے اور بیٹی میں. جتنا حق کے بیٹے کا اتنا ہی حق بیٹی کا ہے, اور ضرور انہیں تعلیم دیں, اسپیشلی بچیوں کو تعلیم دیں. اور آپ دیکھیں گے کہ ہماری آنے والی نسلیں پھر کتنی تعلیم یافتہ اور پروڈکٹیو ثابت ہوتی ہیں اس ملک کے لیے. دوسری میرا یہ ہے کہ اس عید کے موقع پہ ضرور خیال رکھیں اپنے آس پاس, اپنے نیبرز کا, اپنے ریلیٹیوز کا, اپنی فیملی کا. وہ جو سیوک سینس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ واپس لائیں, اور میں کہتی ہوں کہ وہ تعلیم ہی کیسی جو آپ کا کچھ بگاڑ نہ پائے. تو ضرور وہ اپنی تربیت اور تعلیم اپنے ایکشنز کے تھرو جو ہے ریفلیکٹ کریں. تو میرا یہی ہے کہ تعلیم حاصل کرنا اور تعلیم کا ریفلیکشن ہونا,
یہ دو الگ چیزیں ہیں. تو آپ ضرور کوشش کریں کہ آپ جو تعلیم دے رہے ہیں اس میں تربیت اور اس کا ریفلیکشن ہمارے ایکشنز میں, ہماری پروڈکٹیوٹی میں, ہمارے آس پاس وہ ہر جگہ نظر آئے. بڑی مہربانی آپ نے ٹائم دیا, تاری وڈی مہربانی تا ٹائم ॾिनो. ब्रेक जो टाइम थियो आहे, ब्रेक खां पोइ था अचूं डिस्कशन के. ویلکم ناظرین, عید کی خوشیاں آپ کو مبارک ہو, پورے پاکستان کو خوشیاں مبارک ہو, اور پاکستان ہمیشہ آباد رہے اور پاکستان ہمیشہ پرامن رہے. ہمارے اوپر, آپ کے اوپر, ہم سب کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے کنٹریبیوٹ کریں, لوگوں کے لیے کنٹریبیوٹ کریں, اور یہ سسٹم چلتا رہے اور اسی طرح ہم آگے بڑھتے رہیں. بہت سے چیلنجز ہیں اس ملک کو, ہر دنیا میں ہر ملک کو اپنے چیلنجز ہیں. امریکہ سے لے کر آپ پوری دنیا کے اندر جائیں, ان ممالک کے اپنے چیلنجز ہیں, ہمارے بھی اپنے چیلنجز ہیں. ہم ایک قوم ہے, ہمیں اپنا ایک ملک ہے, وطن ہے. ان سے پوچھیں جن کے پاس اپنا ملک نہیں ہے, جس طرح فلسطین ہو, جس طرح یوکرین ہو, دنیا کے اور ممالک ہو, وہاں ان کی کیا کیفیت ہے. مجھے جوائن کیا ہے, انٹلیکچول ہیں, اکیڈمک ہیں, اور ہمیشہ انہوں نے سندھ پولیس کے ساتھ اور خواتین کے حوالے سے, بچیوں کے حوالے سے ان کی ایک بڑی کنٹریبیوشن ہے. وہ رات کو 2-3 بجے جو ان کا میسیج یہی ہوتا ہے کہ یہاں کسی بچی کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا ہے. ہماری سوسائٹی کے اندر ایسے درندے لوگ ہیں جو بچیوں کے ساتھ, بہن بیٹیوں کے اوپر تشدد کرتے ہیں. ہم سب اس کے لیے ان کا ساتھ دیں. لا از مائی پروٹیکٹر, میں خود اس کا ممبر ہوں. میں پہلی آرگنائزیشن ہے پاکستان میں جو ان کی وجہ سے ان کی آرگنائزیشن کا حصہ بنا. وہ مجھے اپنی فیملی کی طرح ہیں. فوزیہ طارق صاحبہ میرے ساتھ ہیں. عید کی خوشیاں آپ کو مبارک ہو. تھینک یو سو مچ امتیاز, آپ کو بھی بہت مبارک ہو. میڈم بہت آپ اسٹریس لیتی ہیں, اور مطلب اتنا تو میں بھی اسٹریس نہیں لیتا. آپ کا 3-4 بجے SMS بھی میرے پاس آتا ہے, اور ہمیشہ آپ جو ہے نا یہ بہت اپنی سوسائٹی کے لیے, یہاں کے لوگوں کے لیے, کراچی کے لیے, نہ صرف سندھ کے لیے, پورے پاکستان کے لیے آپ کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں. آپ کو عید کی خوشیاں مبارک ہو. تھینک یو سو مچ امتیاز, میری طرف سے آپ کو بھی اور سب لوگوں کو بہت بہت عید مبارک. مجھے جوائن کیا دوسری شخصیت نظریاتی طور پاکستان پیپلز پارٹی سے پورا گھرانہ. ان کے والد صاحب کو بھی میں اچھی طرح جانتا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے شاعری کرتے تھے, اور ان کی والدہ ایک مڈل کلاس سے لے کر آگے ہم سب کا رول ماڈل ہیں. ہم جتنے بھی, میں ایک مڈل کلاس فیملی سے میرا تعلق ہے, میں ہمیشہ مڈل کلاس کے لوگوں کو آگے دیکھتا ہوں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. ان کی والدہ MNA سے پہلے بھی ویسی تھیں, 2 دفعہ MNA, آج بھی MNA ہے, وہ ویسی ہیں, وہ تبدیل کبھی نہیں ہوئی. شاہدہ رحمانی صاحبہ کی بیٹی ہیں, سیدہ وجیہ رحمانی صاحبہ میرے ساتھ ہیں, بڑی ایکٹیو اور ڈائنامک سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کو, اپنی جماعت کو بڑا بہترین انداز سے سپورٹ بھی کرتی ہیں, ڈیفینڈ بھی کرتی ہیں. آپ کو عید کی خوشیاں مبارک ہو. First of all, thank you very much for very nice introduction, and آپ کو بھی عید مبارک. Thank you for inviting, and آپ شروع سے ہماری فیملی کا پارٹ رہے ہیں. آپ کو, آپ کی فیملی کو, پورے پاکستان کو عید مبارک. فوزیہ صاحب آپ کی طرف آؤں گا. ایک ہماری سوسائٹی کے اندر وہ جو کہ کنٹریبیوشن تھی, ہر کوئی بندہ کنٹریبیوٹ کرے, وہ چیز نہیں رہی. بلیم شفٹ کرتے ہیں, دوسرا چینج ہو, دوسرا بہتر ہو, ہم خود نہ ہو. کیا کہیں گے؟ جی یہ بات تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بیکاز اٹس ویری ایزی ٹو بلیم ادرس, اور دوسروں پہ انگلی اٹھانا بہت آسان ہے. اور جب سے میں نے سندھ پولیس کے ساتھ کام کرنا شروع کیا ہے, ویئر ایور آئی ٹاک, ویئر ایور آئی کوآرڈینیٹ پولیس کے حوالے سے, تو آپ کو پتہ ہے جو پولیس کو لوگ کہتے ہیں اور جو ویوز ہیں ان کے بارے میں, تو اپنا رول کوئی نہیں دیکھتا کہ وہ کیا پلے کر رہا ہے, اپنی کنٹریبیوشن کوئی نہیں دیکھتا کیا پلے کر رہا ہے, بٹ ایوری ون از دیئر ٹو بلیم ادرس.
تو ایز فار ایز مائی ایکسپیرینس از کنسرن کہ دوسروں پہ انگلی نہیں اٹھانی چاہیے. آپ کتنا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, آپ کیا رول پلے کر سکتے ہیں, آپ کو اس پہ زیادہ توجہ دینی چاہیے. اب اگر ہم پولیس اور کمپلیننٹس کے اس پہ آ جائیں, آئی نو دیر از اے کمیونیکیشن گیپ. پولیس اسٹیشنس کو ابھی امپروو ہونے کے لیے آئی تھنک بہت سارا مزید ٹائم چاہیے, بٹ کوئی کمپلیننٹس بھی کم نہیں ہے. وہ بھی چونکہ ہمارا سسٹم ایسا ہے, پولیس کی ریپوٹیشن ایسی ہے, تو وہ الزام لگانے میں چاہے بیچارے نے کسی نے آفیسر نے کچھ کیا ہو یا نہیں کیا ہو, تو وہ امیڈیٹلی یہی بولیں گے آئیو نے پیسے لے کے کہ اس کو چھوڑ دیا, میری ایف آئی آر ایس ایچ او نہیں. ابھی گیٹ پہ ہوں گے پولیس اسٹیشن کے, لیکن پہلے سے ہی ان کے مائنڈ میں یہ چیزیں چلنی شروع ہو جاتی ہیں. تو میں لوگوں کو کہتی ہوں کہ بھائی جائیں آپ اندر, بات تو کریں پہلے, اس کے بعد پھر بتائیے گا اگر آپ کی نہیں سنتا. تو وہی بات ہے کہ دوسروں پہ آپ جو ہے وہ انگلی اٹھانے سے, میں یہی پیغام لوگوں کو دوں گی کہ آپ اپنا پازیٹیو رول ملک کی معیشت میں, ملک کے لا اینڈ آرڈر میں, ہیومن رائٹس میں آپ اپنا رول کیا پلے کر سکتے ہیں, آپ اس پہ توجہ دیں. اور باقی کوئی بھی چیز 100% پرفیکٹ نہیں ہے, neither the officers, neither the people, neither the politicians. So we have to face flaws in every department. زبردست آپ نے بات کی ہے. نصرت صاحبہ, آپ تو بہت خریداری کرتی ہوں گی, جس طرح ہمیشہ نئے جوتے, نئی ڈریسنگ. ہاں خواتین عید کے دن تو میرے کہا آخری 10 دن ہوتی ہیں مارکیٹس میں, ہاں یا نہیں؟ سچی بات بتاؤں تو پچھلے 10 سال سے میں نے کبھی عید کی شاپنگ نہیں کی, کبھی, نیور. کوئی جیولری, کوئی کپڑے, کوئی جوتے عید پہ کبھی نہیں. پی ٹی آئی کی خواتین مجھے فون کر کے بات کرتی ہیں کہ میڈم سے پوچھو کہ کہاں سے لیا ہے, ہم بھی لیں, ہم ڈائریکٹ نہیں پوچھ سکتے. اب جیولری میری دیکھیں گے تو یہ ترکش جیولری ہے, سوٹ میرا دیکھیں گے تو یہ سندھی سوٹ ہے, اور یہ میری ایک دوست نے مجھے گفٹ کیا تھا آئی تھنک 2 سال پہلے. تو یہ میں نے سلوا لیا, اور بہترین سوٹ ہے, 2 دفعہ شاید پہنا ہے, اس سے پہلے یہ 1 دفعہ. تو پراپرلی استری ہو کے ٹنگا ہوا ہوتا ہے, جہاں مجھے جانا ہو کوئی بھی چیز وہ نکالتی ہوں, دیکھ کے اور بس پہن لیتی ہوں. اس کے لیے تیاری کی ضرورت کیا ہے, اور بازار جانے کی ضرورت کیا ہے جب آپ کے پاس ہے سب کچھ. بازار تو اس وقت چاہتا ہے نا بندہ جب آپ کو کوئی ڈیزائنر کی چیز لینی ہو, کوئی اس طرح کی چیز لینی ہو. تو آپ کو پتہ ہے میں ڈیزائنرز کے کپڑے نہیں پہنتی, میں خود بھی چھوٹی موٹی ڈیزائنر ہوں. آپ کو پتہ ہے میری ایگزیبیشنز ہو چکی ہے استنبول میں بھی, میں نے ماڈلز کے ساتھ اپنی کیٹ واک کی ہے, اور دوسری جو ایگزیبیشن ہوتی ہے وہ بھی کی ہے. پاکستان میں میری پی سی اور شیرٹن میں ہو چکی ہے. تو مجھے کوئی پوچھتا ہے نا کہ کس کے ہیں کپڑے, تو پہلے تو میں حیران ہوتی تھی کس کے کا کیا مطلب ہے, میرے کپڑے میں نے بنائے. تو پھر سب نے مجھے کہا کہ تم کرو, تم ڈیزائننگ میں آؤ, تم اس طرح نہیں اپنے آپ کو ضائع چھوڑو. تو پھر میں نے وہ کیا, میری مطلب بڑی اچھی شاپ بھی تھی, میم نصرت واحد کریشن. تو وہ پھر جب استنبول چلے گئے تو یہاں سے میں نے سب کچھ بند کیا اور وہاں چلی گئی میں. لیکن وہ جو اندر ہے نا ایک, آپ سمجھ لیں انسٹنکٹ, کہ کوئی بھی چیز جب سلواتی ہوں میں تو کپڑا لیتی ہوں اور اس کے بعد سلواتی ہوں. میں نہیں جاتی کبھی بھی بازار خریدنے کے لیے ریڈی میڈ. تو وہ پھر میرا دماغ سوچنے میں لگ جاتا ہے کہ اس کو کیسے بنانا ہے. پھر میں سارا ڈرا کر کے اپنے ٹیلر کو بتاتی ہوں ایسے کرنا ہے, یہ کام کروانا ہے کسی کپڑے پہ یا کچھ. تو ہینڈ ورک ہوتا تھا میرے سارے اس پہ کپڑوں پہ, تو وہ پھر الگ سے میں نے رکھے ہوئے تھے اپنے گھر میں ہی. تو وہ سب بنا کے کر کے سلوا کے جب پہنو, خاص طور پہ جب میں استنبول میں تھی اور وہاں پہ جب ہم ریسیپشن پہ جایا کرتے تھے, ہر روز کسی نہ کسی ملک کی ریسیپشن ہوتی تھی وہاں پہ. تو وہ اتنا خوش ہوتے تھے میرے پاکستانی ڈریسز دیکھ کے کہ شام کو میں ضرور شلوار قمیض پہنتی تھی. دن کو آپ جس مرضی ہولیے میں پھر لیں, لیکن شام کو جب ریسیپشن پہ جا رہے ہیں تو شلوار قمیض. تو اس وقت وہ بہت اچھے کمپلیمنٹس مجھے ملتے تھے پاکستانی ڈریسز کے بارے میں. ایون ساڑی جب میں پہنتی تھی تو انڈین بھاگے بھاگے آتے تھے, یہ کہاں سے لی ہیں, کہاں سے لی ہیں, کہاں سے بنوائی ہیں. خود لی ہیں, کپڑا ہمارا اپنا ہے پاکستانی, ڈیزائنر ہمارے اپنے, اسٹچ کرنے والے اپنے. تو کہیں سے لینے کی ضرورت نہیں, کیونکہ لوگ پریفر کرتے ہیں کہ انڈیا کی ساڑی لیں, انڈیا کی وہ چیز لیں. تو مجھے تو کوئی اس میں چام نہیں نظر آ رہا ہوتا. میں چونکہ خود کر لیتی ہوں اس لیے مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میں اپنے کپڑے خود پہن رہی ہوں. تو بازار کا چکر میرا نہیں ہوتا.
वजीर साहब, आप रोल मॉडल जो होता है ना, आपका कौन रोल मॉडल है? क्योंकि आपके घर में सियासत भी अम्मा होंगी है, और कौन होगा? आप पढ़ के भी आई हैं बाहर से, कंपटीशन भी बहुत है, हर जगह कंपटीशन, बिल्कुल ऐसा ही है। सियासत के अंदर ना हर जगह कंपटीशन है, True. क्या कहेंगी आप? मेरे लिए सबसे पहले, क्योंकि हमारे घर में मेरी मदर, मैंने जिस तरह उनको देखा बचपन से ही, कराची के हालात से आप लोग सब बाखूबी वाकिफ़ हैं कि कराची के क्या हालात होते थे उस दौरान। हम लोग हमारी एजुकेशन जब जा रहे हैं स्कूल्स तो हड़ताल हो रही हैं, चीज़ें हो रही हैं, उस वक्त हम देखते थे जिस तरह हमारी मदर पॉलिटिक्स में भी वो अपना पार्टिसिपेट करती थी, घर के अंदर भी हमारे लिए, अब यकीन करेंगे, वो खाना तैयार, हमारे कपड़े आयरन, और वो ख़ुद अकेले करती थी। मिडिल क्लास हम फैमिली से बिलोंग करते हैं, कोई ऐसा नहीं था कि कोई मासियाँ हों सारे काम करके रख रही हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आज बहुत नेमतों से अपनी नवाजा है। मगर उस वक्त मेरी मदर जिस तरह, हम बोलते थे मम्मा आपके कोई 10 हाथ हैं, आप मतलब थोड़ी देर हम छोड़ते हैं, आपके साथ कोई जिन्नात तो काम नहीं करते, मतलब कितने सारे काम, आप सब घर की सफाइयाँ भी हुई हैं, हमारे खाने भी बने हुए हैं, हमारे कपड़े भी आयरन हैं, हमें पता है जी हमने आने और हमने बस खाना है, चीज़ें हमारी रेडी हैं। फिर उसी तरह हम देखते रहे कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब, आज हम जिस मकाम पे हैं, या औरत आज जिस तरह पाकिस्तान के अंदर जितनी उनको आज़ादी दी हुई है, उसमें बहुत बड़ा क्रेडिट शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को जाता है। इवन मेरी लाइफ के अप एंड डाउन्स के अंदर, या मेरी मदर की लाइफ में जो अप एंड डाउन्स आए, तो हमने उन्हें रोल मॉडल रखा। आज हमारे सामने जीती जागती मिसाल हैं अदी फरियाल तालपुर साहिबा, वो हमारे लिए रोल मॉडल हैं। जिस तरह वो औरतों के लिए काम करती हैं, जेल में ख़वातीनों के लिए काम करती हैं, उनको जिस तरह फ़िक्र रहती है, क्योंकि उन लोगों ने वो चीज़ों को उससे गो थ्रू हुई है, वो उन पर गुजरी है, तो शी नोज़ कि हाँ एक औरत है तो उसको क्या बेसिक नीड चाहिए और उसको पूरी आज़ादी का हक हासिल होना चाहिए इस मुल्क के अंदर। आप यकीन करेंगे, मैं एक छोटा सा वाक़या डिस्कस करूँगी। जब अभी मैं मेलबर्न में अपनी स्टडी कर रही थी, तो जस्ट बिफोर 3 months ago माय सर आस्क मी, मेरी जो वहाँ पे शेफ़ थे उन्होंने मुझसे पूछते हैं, उनका नाम मैं नहीं लूँगी, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम अभी क्लास में इतना पार्टिसिपेट कर रही हो, बोल रही हो, एक और पाकिस्तानी लड़का था तो उसने कुछ बात कही, मैंने कहा नहीं, मेरी रोल मॉडल जो हैं वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हैं। तो वो कहते हैं कि हाँ, अब तो कोई भुट्टो का निशान नहीं रहा, ये नहीं रहा। तो मैंने उस पर कहा, मैंने कहा जी नहीं, यू आर रॉन्ग, और आज आप जिस पाकिस्तान में इतने धड़ल्ले से आज यहाँ बैठ के आप बात कर रहे हैं, उसमें बहुत बड़ा क्रेडिट जो है शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को जाता है। तो उस आफ्टर द फिनिश द क्लास एंड ही आस्क्ड मी, एक्सक्यूज़ मी, यू आर फ्रॉम पाकिस्तान राइट? आई सेड यस, आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। जहाँ तक मुझे नॉलेज है, पाकिस्तान में तो वो कवर्ड लेडीज़ होती हैं, और वो मैंने कहा आप कब की बात कर रहे हैं, मतलब ये ऐसा नहीं है, अब पाकिस्तान बहुत चेंज हो गया है। और फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर जो पूरे वर्ल्ड में हमारी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो रही हैं, और आज उनके ही विजन पे हम लेडीज़ बैंक हो, वुमेन बैंक है, वुमेन्स के लिए जितनी फैसिलिटीज़ हैं, बहुत ज़्यादा वुमेन्स को जितनी फैसिलिटीज़ दी हैं वो पीपल्स पार्टी ने दी हैं। तो इस पे तो हम सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह हम फ़ख्र से सर ऊंचा करके कहते हैं यस, मैं उसी पाकिस्तानी हम गए हैं ना बाहर, अमेरिका इधर उधर, वो लोग इसी तरह सोचते हैं कि हम अफगानिस्तान के साथ ही बॉर्डर है, हम उसी तरह ही होंगे। मैडम, आप एक यहाँ लोगों को बहुत ही कम है कि आप कभी तो यूके होती हैं, कभी पाकिस्तान में होती हैं, फैमिली के साथ नहीं होती। आपकी फैमिली यहाँ होंगी तो आप यूके होंगी, क्योंकि आपको बहुत ही कम लोगों को पता है कि आप जो है ना यूके के अंदर पढ़ भी रही हैं, अभी आपकी फैमिली वहाँ बच्चे पढ़ रहे हैं, आप यहाँ अकेले ईद कर रही हैं, क्या कहेंगी? बस एक्चुअली देखिए, बच्चों ने तो उधर ही पढ़ना था, उनको तो हमने पढ़ने के लिए भेज दिया था, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में उनका एडमिशन हो गया, बच्चों का हो गया, तो साथ में मैंने भी जो है वो फ़ायदा उठाया मौके का। वाइल आई वाज सेटलिंग देम, तो मैंने भी अपनी एजुकेशन जो है वो कंटिन्यू कर दी वहाँ पर। बाकी ज़ाहिर है अपने मुल्क से प्यार है। मुझे ये लगता है कि जितना भी मैं डिजिटल फॉरेंसिक्स वहाँ से पढ़ लूँ या डीएनए एनालिसिस, लेकिन मेरे मुल्क को ज़्यादा मेरी ज़रूरत है, बिकॉज आपको पता है कि दे आर नंबर 1 इन इन्वेस्टिगेशन टेक्नोलॉजीज़। अब जैसे मैंने किंग्स कॉलेज लंदन से किया है डिजिटल फॉरेंसिक्स,
تو جو چیزیں وہ یوز کرتے ہیں لنڈن میٹ کے ساتھ وی آر فار ماڈرن ٹیکنالوجیز، اور وہاں تک پہنچنے میں ہماری پاکستان کو تھوڑا ٹائم لگے گا آف کورس وہ والی. تو ابھی میں نے آئی جی صاحب کو لیٹر لکھا ہے اور میں نے ان کو ریکویسٹ کی ہے کہ سی ایس یو یونٹس کو یہ ساری چیزیں پرووائڈ کریں. تو انہوں نے اس پہ بڑا اچھا رسپانس مجھے دیا ہے، انہوں نے ایکشن بھی لیا ہے، انہوں نے پروپوزل بھی مانگا ہے، اور انہوں نے کہا ہم ڈیفینیٹلی ہم اپنی سندھ پولیس کو ایکوپڈ کریں گے. تو پھر اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ وہاں تو دے آر آلریڈی ڈوئنگ سو ویل لنڈن یو کے میں، تو آئی تھنک اپنے ملک کو جو ہے وہ زیادہ ضرورت ہے. تو اس لیے وطن سے پیار ہے، یہاں پہ لوگ ہیں، گھر ہے اپنا. تو میرا دل زیادہ، میں آپ کو سچ بتاؤں تو پاکستان میں لگتا ہے. لنڈن میں تو چلیں ایگزام دینے چلے گئے، بہانہ ہو گیا، جب ایگزام کا ٹائم آیا تو وہاں چلے گیا. آپ کو تو پتہ ہے نا میں LLB بھی کر رہی ہوں یونیورسٹی آف لنڈن سے، اینڈ دس از مائی سیکنڈ ایئر. سو بس ابھی میں کسی بھی وقت توڑنے والی ہوں یہاں سے. بریک کا ٹائم ہوگا. آپ دنیا میں کہیں بھی ہوں گھومنے کے لیے جائیں، جو اپنے ملک کا مزہ ہے، جو اپنے ملک کی آزادی ہے، میں ہمیشہ کہتا ہوں پاکستان میں ایبسلیوٹ فریڈم ہے. باہر کی دنیا میں یہ چیز نہیں ہے. ہم بھی وہاں رہ کر آئے ہیں. جو خوشبو ہے اپنے ملک کی، جب ہم باہر ہوتے ہیں اتنا یاد آتا ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے.